अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तकबाल है एच न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है HN न्यूज में। नाजरीन आइए देखते हैं आज के चंद अहम खबरें कुछ ही मिनटों में। तेलंगाना के साबिक वजीर व पेद्दापल्ली के BRS उम्मीदवार के ईश्वर ने कहा है कि रियासत में BRS और कांग्रेस की हुक्मरानी के दरमियान अवाम को फर्क देखना चाहिए। उन्होंने इल्जाम लगाया कि कांग्रेस हुकूमत इस बहाने किसानों को आबपाशी का पानी फराहम नहीं कर रही है। गड्ढा प्रोजेक्ट का एक सुतून गिर चुका है के ईश्वर, जिन्होंने अपने हक में इंतखाबी मुहिम चलाई, मीडिया से बात करते हुए कहा कि कांग्रेस की रियासत में इख्तिदार के कुछ अरसे में ही किसान मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है, जबकि गुज़िश्ता तकरीबन 10 साल में किसानों को मुश्किल सूरत हाल का सामना नहीं करना पड़ा। BRS ने किसी को भी मुश्किल में डाले बगैर हुकूमत की थी। इन इंतखाबात में तब्दीली की वो अवाम से अपील करते हैं। तेलंगाना में गर्मी की शिद्दत बरकरार है। ज़िले आदिलाबाद सबसे ज़्यादा मुतासिर है, जहां पर दर्ज हरारत 40 डिग्री से ज़्यादा दर्ज किया गया है। ज़िले के मुख्तलिफ मकामात पर गुज़िश्ता 5 दिनों से इसी तरह की सूरत हाल देखी जा रही है कि अली टी में 40.7 डिग्री में 40.4, सत्तनपल्ली में 40.2 और आदिलाबाद अर्बन में दर्ज हरारत 40 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मार्च के महीने में दर्ज हरारत 40 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। ज़िले वरंगल में भी गर्मी की शदीद सूरत देखी जा रही है। महकमे मौसमियात के हुकाम का कहना है कि अवाम चौकस रहें। ज़िले में दिन का दर्ज हरारत 36 डिग्री था 39 डिग्री और रात का दर्ज हरारत 26 से 31 डिग्री दर्ज किया जा रहा है। मरकजी वजीर व तेलंगाना BJP के सदर जी किशन रेड्डी ने ऐलान किया कि नरेंद्र मोदी शानदार अक्सरियत के साथ वजीर आजम के तौर पर अपनी तीसरी मियाद हासिल करने के लिए तैयार है। पेट असम्बली हल्के में नल्लाकुंटा इलाके में अपने दौरे के दौरान रेड्डी ने सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के में जल्द ही इंतखाबी मुहिम शुरू करने के मंसूबों का ऐलान किया। इन्होंने कहा कि मैं अंबरपेट का एक काबिल फख्र नुमाइंदा हूं। अंबरपेट के अवाम ने सिकंदराबाद के रुकने पार्लियामेंट के तौर पर ओहदा संभालने से पहले मुझे 3 बार MLA के तौर पर अपना खत एतमाद के तमाम हिस्सों में ज़बरदस्त जज्बात हमारी क़यादत के हक़ में हैं। इन्होंने आर्टिकल 370 तनसीख और इस्लाहात के बाद 2019 में BJP की 302 सीटों से 370 सीटों तक मुतवक्की इजाफे का हवाला देते हुए 400 नशिस्तों पर कामयाबी का यकीन ज़ाहिर किया। इन्होंने कहा कि ये इंतखाबात वज़ीर आज़म को मुंतखब करने के लिए नहीं है। अवाम ने पहले ही नरेंद्र मोदी को इनकी तीसरी मुद्दत के लिए मुंतखब करने का फ़ैसला कर लिया है। दिल्ली शराब पॉलिसी मामले में दिल्ली के रास एवेन्यू कोर्ट ने BRS के रुकने कौंसल कविता को 9 अप्रैल तक अदालती तहवील में दे दिया। आज इनकी तहवील के इख्तिताम पर इनको अदालत में पेश किया गया। ED के वकील ने बज़रिया ऑनलाइन अपने दलाइल पेश किए। BRS लीडर की अदालती तहवील में मजीद 15 दिन तौसी की अदालत से ख्वाहिश की। इन्होंने कहा कि इस मामले की जांच जारी है, बाज़ मुल्ज़िमीन से पूछताछ नहीं की गई। इस मरहले पर कविता के वकील ने अदालत से कहा कि कविता के फर्जंद के इम्तहानात का शेड्यूल जारी हो चुका है। इन्होंने अदालत से ख्वाहिश की कि कविता पूरी जमानत मंजूर की जाए। दोनों फरीकीन के दलाइल की समाअत के बाद अदालत ने कविता को 14 दिनों के लिए अदालती तहवील में दिए गए की हिदायत। अदालती तहवील 9 अप्रैल तक जारी रहेगी। अदालती हुक्म के बाद कविता को दिल्ली की तहार जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। इसी दौरान अदालत ने कहा कि कविता की अबूरी जमानत की दरख्वास्त की समाअत की जाएगी। ख़बल कविता ने अदालत में पेश करने से पहले वहां मुंतज़िर मीडिया के नुमाइंदों से कहा कि ये मनी लॉन्ड्रिंग का मामला नहीं बल्कि सियासी लॉन्ड्रिंग का मामला है। ये एक फर्जी और मन केस है। हम इससे बेखसूर बाहर निकल जाएंगे। इस मामले का एक मुल्जिम पहले BJP में शामिल हो गया है, दूसरे मुल्जिम को BJP टिकट मिल रहा है और तीसरे मुल्जिम ने 50 करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड में दिए। तेलंगाना में के चंद्रशेखर राव की क़यादत वाली भारत राष्ट्रीय समिति को बड़े सवालात का सामना। रियासती पुलिस के ओहदेदारों पर इस वक्त के अपोजिशन कायदीन बशमूल मौजूदा चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, मशहूर शख्सियात और ताजिरों के फ़ोन टैप करने के चौंका देने वाले इल्ज़ाम सामने आए हैं। KCR के खिलाफ सबसे ज़्यादा चौंका देने वाले इल्ज़ाम में से कुछ ये है कि पार्टी फंड में बड़ी रकम देने के लिए ताजिरों को ब्लैकमेल करने के लिए भी निगरानी का इस्तेमाल किया है। BRS ने अभी तक इन इल्ज़ामात का जवाब नहीं दी। इल्ज़ाम ये सामान इसराइल से एक सॉफ्टवेयर कंपनी के जरिए हासिल किया गया था। ये बात सामने आई है कि मरकज़ से कोई इजाज़त नहीं ली गई जो इस तरह के दरामद ज़रूरी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस सेटअप के जरिए 300 मीटर के दायरे में कही गई हर बात को आ सकता है। इल्ज़ाम है कि रवि पॉल ने रिहाइशगाह के करीब एक दफ्तर कायम किया और वहां फ़ोन टैपिंग का सामान लगाया। पुलिस इस सिलसिले में इससे पूछगछ की तैयारी कर रही है। तेलुगु TV चैनल चलाने वाले श्रवण राव और सिटी टास्क फोर्स के पुलिस ओहदेदार राधा किशन राव के लिए भी कोर्ट नोटिस जारी है। बताया जा रहा है कि निगरानी सिर्फ अपोजिशन लीडरों तक महदूद नहीं थी। रियल एस्टेट डीलर्स और ज्वेलर्स समेत आला कारोबारी और मशहूर शख्सियात भी ज़ेर निगरानी थे।
تلنگانہ کے سابق گورنر و جنوبی چنئی کی بی جے پی امیدوار تمل سائی سوندریہ راجن نے کہا ہے کہ وہ جنوبی چنئی کی بہن ہے. وہ امیدوار کے طور پر انتخابی مقابلہ نہیں کر رہی بلکہ جنوبی چنئی کی دہندے کے طور پر انتخابی میدان میں ہے. ایک نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گزشتہ 40 سال سے وہ اس حلقے کی رائے دہندہ ہے جنہوں نے مفت کلینک بھی چلایا تھا. جب بھی عوام کو ان کی ضرورت پڑتی ہے ان کے لیے آواز اٹھاتی ہے. وہ 6 حلقوں میں 6 دفاتر قائم کرنا چاہتی ہیں جس کا وعدہ انہوں نے کیا ہے. وہ عوام کے رابطے میں رہیں گی. اس سوال پر کہ تمل ناڈو میں بی جے پی کا مضبوط اتحاد نہیں ہے جو ان کے لیے چیلنج بن سکتا ہے تو انہوں نے اس کی تردید کی اور کہا کہ مضبوط اتحاد ہے کہ ماسواپ ایم کے ٹی اور دیناکر کی پارٹی زعفرانی اتحاد میں شامل ہے. انہوں نے اس بات کو محض کیا ہے کہ جب وزیر اعظم نے تمل ناڈو کا دورہ کیا تو کافی زیادہ تائید جس طرح اناملائی منعقد کی تھی اس وقت کافی تائید ان کو ملی تھی. تائید کی بنیاد پر یقینی طور پر اضافہ ہوا ہے. عوام چاہتے ہیں کہ مودی پھر وزیر اعظم بنے. ان کے لیے کوئی دوسرا وزیر اعظم کا امیدوار نہیں ہے. انہوں نے اپنی کامیابی کو یقینی قرار دیا اور کہا کہ وہ عوام کی خدمت کے لیے آئی ہیں. ایک مسلم تنظیم دھار میں کمال مولا مسجد بھوج شالہ میں جاری سروے کے دوران آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا سے رجوع ہوئی اور اسے درخواست کی کہ 2003 کے بعد احاطے میں شامل کسی شے کو سروے سے علیحدہ رکھا جائے. مدھیہ پردیش ہائی کورٹ کی ہدایت پر اے ایس آئی کی ٹیم سینٹر پولیس اور انتظامی عہدیداروں کے ساتھ سروے کر رہی ہے. قبائلی غلبے والے علاقے میں واقع متنازع کمپلیکس میں اتوار کو تیسرے دن سروے کیا گیا. آشگل اور گوپال شرما بھی بھوج شالہ کمپلیکس پہنچ گئے. سخت پولیس انتظامات کے درمیان کمال مولا مسجد ویلفیئر سوسائٹی کے صدر عبدالصمد نے ہفتے کو ای میل کے ذریعے احساس تحفظات سے آگاہ کیا تھا. اس قانونی لڑائی میں عبدالصمد ایک اہم فریق ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارا اعتراض یہ ہے کہ اے ایس آئی میں اس شے کا احاطہ نہیں کرنا چاہیے جسے 2003 میں کے بعد بھول کھا گیا. میں نے ای میل کے ذریعے بھی میرے اعتراضات پہنچائے ہیں. سروے کے دوران سمد نے اے ایس آئی ٹیموں کی تقسیم پر تشویش کا اظہار کیا اور اجتماعی کوششوں پر زور دیا. ریلز تیار کرنا کئی لوگوں کے لیے روزمرہ کا معمول بن چکا ہے. چاہے وہ رقص ہو، ماڈلنگ ہو یا کسی اور کا ویڈیو ہو. انٹرنیٹ پر لوگ ہمیشہ کوئی نہ کوئی چیز پیش کرنا چاہتے ہیں. اسی دوران ایک ویڈیو وائرل ہوا ہے جس میں سوشل میڈیا صارفین برہم ہو گئے. میں 3 افراد کو ایک اسکوٹر پر سواری کرتا ہوا دیکھا جا سکتا ہے جن میں 2 لڑکیاں ہیں اور ایک لڑکا ہے. لڑکیوں کو 2 ویلر کی پچھلی سیٹ پر سواری کے دوران اشتعال انگیز حرکتیں کرتے ہوئے اور ہولی کھیلتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. اس ویڈیو میں دونوں لڑکیوں نے ایک گالوں پر رنگین پاؤڈر لگایا جبکہ پس منظر میں ایک ہندی فلم کا نغمہ بج رہا ہے. لڑکی کو اسکوٹر چلاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے جبکہ ایک اور شخص ویڈیو کی شوٹنگ کر رہا ہے. یہ ویڈیو کلپ دیکھنے کے بعد سوشل میڈیا صارفین برہم ہو گئے. اس وائرل ویڈیو کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں. نوئیڈا ٹریفک پولیس نے بھی اس ویڈیو کا ٹویٹ لیا اور ایکس پر اپنے ایک پوسٹ میں جواب دیتے ہوئے پولیس ملازمین نے اطلاع دی ہے کہ متعلقہ گاڑی 30,000 روپے کا جرمانہ کیا گیا. نوئیڈا ٹریفک پولیس نے ہندی میں ٹویٹ کیا کہ مذکورہ شکایت کا نوٹ لیتے ہوئے متعلقہ گاڑی کے خلاف ٹریفک قواعد کی خلاف ورزی پر کی گئی ہے اور ای چالان 33,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا. اسی دوران انٹرنیٹ صارفین نے وائرل کلپ میں دیکھے جانے والے افراد پر تنقید کی. ایک صارف نے کہا کہ یہ دونوں لڑکی فحش حرکتیں کرتے ہوئے سماج کو آخر کیا پیغام دینا چاہتی ہے. بچے بھی یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں. ایک اور صارف نے کہا کہ یہ لوگ حال نشے میں ہیں. ہولی کے بہانے دن دہاڑے ایسے فحش رویے کے خلاف فوری کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک میں دہلی میٹرو میں 2 لڑکیوں کے اشتعال انگیز رویے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ دہلی میٹرو کا اثر گریٹر نوئیڈا تک پہنچ چکا ہے. ہم اسے بےہودہ پن کہیں یا کچھ اور ہے کہ دہلی میٹرو میں بھی 2 لڑکیاں ہی ایک فحش ویڈیو تیار کیا تھا جس میں انہیں ایک دوسرے کے گالوں پر گلال مرتے ہوئے اور پھر ایک دوسرے کے قریب لیٹا ہوا دیکھا جا سکتا ہے. فی الحال کے لیے اس خبرنامے میں بس اتنا ہی. دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری مزید اور بھی اپڈیٹس آپ تک پہلے ملیں.